उगबा महरा स्टोरीज। बच्चों, आज मैं जो आप लोगों को कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक 16 साल के बच्चे अब्दुल्ला की कहानी है, जो मैट्रिक में दाखिला ले चुका था और पढ़ाई में बहुत ज़्यादा लायक था, मेहनती भी था। वो रोज़ाना स्कूल पैदल जाता और पैदल आता, क्योंकि उसके अब्बू का ऐसा कुछ ख़ास रोज़गार नहीं था जिसकी वजह से वो गाड़ी में जाता या यहाँ तक कि वो साइकिल ही ख़रीद लेता। हालात उसके कुछ अच्छे नहीं थे। वो जब भी स्कूल जाता तो आसपास के लोगों को देखता और यही सोचता कि ये कितने आराम से जा रहे हैं। कोई गाड़ी में है तो कोई मोटरसाइकिल पर सवार है तो कोई बस में सवार है, और एक मैं हूँ जो पैदल जा रहा हूँ। इसी तरह रोज़ाना यही सोचता रहता था और बस रास्ता इसी तरह ही कट जाता था, फासला तय हो जाता था। एक दिन यही सोचने के लिए जब वो घर से निकला और यही सोच रहा था रास्ते में कि उसको एक ऐसा दोस्त मिला जो उसका बचपन का दोस्त था, जो साइकिल पर सवार स्कूल जा रहा था। उसने जब अपने दोस्त अब्दुल्ला को देखा तो वो इसकी तरफ आया और उससे सलाम दुआ की। अब्दुल्ला ने कहा कि ऐ मेरे दोस्त, तुम कितने खुश नसीब हो कि तुम साइकिल पर सवार हो और साइकिल पे जा रहे हो। मुझे तो एक साइकिल भी नहीं मिल सकती, हमारे तो ऐसे हालात ख़राब है। कम से कम एक साइकिल ही होती तो मैं उसी पर सवार होके स्कूल चला जाता। उसके दोस्त ने कहा कि अब्दुल्ला, तुम्हारी ये सोच है और मेरी सोच को देखो। कल ही मेरा दोस्त मुझसे मिला और वो मोटरसाइकिल पे जा रहा था और मैंने उसको कहा कि तुम कितने खुश नसीब हो कि मोटरसाइकिल पर सवार हो। मोटरसाइकिल मेरे पास होती तो मैं जल्दी जाता, जल्दी आता। साइकिल में क्या है, इससे तो थकावट ही थकावट है, खुद ही चलानी पड़ती है। बस ये आपस में यही गुफ्तगू कर रहे थे कि अब्दुल्ला और जो इसका दोस्त था, इन दोनों को वही दोस्त मिला जो इसके दोस्त का दोस्त था। वो उसी तरह ही हस्ब मामूल मोटरसाइकिल पर सवार था, इनके पास आया और कहने लगा कि चलो मेरे मोटरसाइकिल पर बैठ जाओ। अब्दुल्ला के दोस्त ने कहा कि मैं तो नहीं बैठ सकता क्योंकि मेरे पास तो साइकिल है, इसको मैं कहाँ खड़ी करूँगा। उसका दोस्त बोला कि साइकिल को उधर ही रास्ते में खड़े कर दो, वापसी में हम इसको लेते जाएंगे। चुनांचा अब्दुल्ला और उसके दोस्त दोनों सवार हो गए उसके साथ, और वो मोटरसाइकिल पे उन दोनों को लेकर एक होटल की तरफ गया और उनको कहा चलो आओ थोड़ा बहुत कुछ खा लेते हैं, फिर उसके बाद तुम दोनों को मैं वापसी पे घर छोड़ दूंगा। बस जब होटल में ये बैठे आपस में गुफ्तगू कर रहे थे, इतने में अब्दुल्ला ने अपने दोस्त के दोस्त से कहा कि देखो, तुम्हारे अब्बू तुम्हारे लिए मोटरसाइकिल खरीदते हैं, तो मोटरसाइकिल पे आते जाते हो, ये तुम्हारी बहुत बड़ी खुशनसीबी है। वो हंसकर बोला कि हाँ, ये बात तो तुम लोगों की ठीक है, लेकिन मैं इस मोटरसाइकिल से खुश नहीं हूँ। अब्दुल्ला ने कहा क्या वजह है, क्यों खुश नहीं हो, हम तो बड़ा रश कर रहे हैं तुम पर। वो हंसकर बोला कि हाँ, तुम लोगों को तो शायद मेरी मोटरसाइकिल बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मैं आजकल इस मोटरसाइकिल से जान छुड़ाने के चक्कर में हूँ। उन्होंने कहा कि क्या वजह है, क्यों छुड़ा रहे हो। तो उसने कहा कि ये क्या बात है, मोटरसाइकिल पे सवार हो, गर्मी है, सर्दी है, बारिश है, मोटरसाइकिल पर ही जाओ। मैं सोच रहा हूँ कि मुझे एक गाड़ी ही मिल जाए, और इसी सोचने पे मैं रोज़ाना मजबूर हो जाता हूँ कि गाड़ी मुझे कहाँ से मिलेगी, क्योंकि मेरे अब्बू की भी इतनी आमदन नहीं कि वो मेरे लिए गाड़ी का बंदोबस्त करें। वो तो सिर्फ और सिर्फ मोटरसाइकिल का ही बंदोबस्त कर सकते थे। अब्दुल्ला ने कहा कि अच्छा, तो ये बात है। उसके दोस्त के दोस्त ने कहा कि हाँ, मैं बहुत परेशान रहता हूँ और हर चलती हुई गाड़ी की तरफ रश की निगाह से देखता हूँ कि काश ये गाड़ी मेरी हो जाती। बस ये आपस में इसी तरह ही बातें कर रहे थे कि एक दूसरा आदमी आया और इनकी बातें सुनने
کے بعد ان کے پاس بیٹھا اور کہنے لگا کہ بچوں، میں نے تو تم لوگوں کی باتیں سن لی، لیکن تم لوگوں کو بھی بہت حیرانی ہوگی مجھ پر، کیونکہ میں گاڑی چلاتا ہوں، میرے پاس میری اپنی گاڑی نہیں ہے، میں کسی دوسرے کی گاڑی چلاتا ہوں، اور روزانہ پیسے جو مجھے ملتے ہیں اس سے میں مالک کو دیتا ہوں، اور مالک پھر مہینے کی تنخواہ مجھے دیتا ہے، اسی سے میں اپنے بچوں کی حفاظت کرتا ہوں اور ان کو پالتا ہوں، لیکن میں بہت زیادہ خفا ہوں۔ انہوں نے کہا، کیا وجہ ہے انکل، آپ کیوں خفا ہے، کیوں پریشان ہے؟ اس نے کہا کہ میں اسی وجہ سے تو خفا اور پریشان رہتا ہوں کہ بس پرائی کی گاڑی سے کیا مجھے مل جائے گا، اس گاڑی میں نہ میں کوئی تبدیلی کر سکتا ہوں، نہ اسے میں اپنے گھر لے جا سکتا ہوں، بس مزدوری کر کے شام کو مالک کے گھر میں گاڑی چھوڑ کے وہاں سے پیدل چلا جاتا ہوں، یہ کیا زندگی ہے؟ لیکن کیا کروں بچوں، میرے پاس اتنے پیسے کہاں کہ میرے پاس اپنی گاڑی ہوتی۔ ہاں البتہ ہر راستے میں گاڑی والی انسان کی طرف میں رش کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ بس ان کو یہی گفتگو ان کی ہو رہی تھی کہ بس جب کھانے سے فارغ ہوئے تو سب اپنے گھر چل دیے۔ اگلے دن عبداللہ حسب معمول راستے میں جا رہا تھا اور یہی سوچ رہا تھا کہ میری نگاہ سائیکل پر پڑی، سائیکل والی کی نگاہ موٹر سائیکل پر پڑی، موٹر سائیکل والی کی نگاہ گاڑی پر پڑی، تو گاڑی والی ٹیکسی والی کی نگاہ اپنی اپنی گاڑی پر پڑی، اور اسی طرح یہ قصہ بڑھتا جائے گا۔ جس کی اپنی گاڑی ہوگی وہ یہ سوچے گا کہ اس سے بڑی گاڑی مجھے مل جائے، جس کی بڑی گاڑی ہوگی وہ یہ سوچے گا کہ اب اس سے اور بڑی گاڑی مل جائے گی، اور یہ خواہشات چلتے جائیں گے اور ختم ہونے کا نام نہیں لیں گے۔ اس لیے ہمیں ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس کے پاس جو نعمت ہے اس سے فائدہ اٹھائے۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ مجھے اللہ نے پاؤں تو دیے ہیں، شکر الحمدللہ کہ میرے پاؤں ہے، میں چلتا ہوں، میں اٹھتا ہوں، میں بیٹھتا ہوں۔ اس معذور کا کیا جس کے پاؤں ہی نہ ہو، وہ تو اوروں کا محتاج ہوتا ہے، مجھے شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح پھر اس کا جو سائیکل والا دوست تھا وہ بھی یہی سوچ رہا تھا کہ یہ تو میرے پاؤں کی ورزش ہے، میں ورزش کروں گا تو مجھے کوئی ایسی بیماری نہیں لگے گی، میں تندرست رہوں گا، صحت مند رہوں گا، محنت کروں گا تو مجھے کچھ ملے گا۔ موٹر سائیکل والے پر بات آئی تو وہ یہ سوچنے لگا کہ یہ موٹر سائیکل نہ ہونے سے تو کچھ نہ کچھ ہونا تو بہتر ہے، میں موٹر سائیکل میں آرام دہ محسوس کرتا ہوں، میرے پاس ہیلمٹ ہے، میرے پاس چھتری ہے، مجھے کس چیز کی کمی ہے؟ بارش ہے، طوفان ہے، سردی ہے، گرمی ہے، میں اپنا بچاؤ کر سکتا ہوں۔ ٹیکسی والے کا کیا، جو اپنا کام بھی نہیں کر سکتا، سارا دن بس محنت مزدوری کرتا ہے، میں کم از کم موٹر سائیکل پہ آنا جانا اپنی مرضی سے تو کرتا ہوں۔ ٹیکسی والے سوچنے لگا کہ بہت شکر ہے اللہ کا کہ اللہ نے مجھے یہ گاڑی دی جس سے میں اپنے بچوں کا پیٹ پال سکتا ہوں، آہستہ آہستہ پیسے جمع کر کے ایک دن وہ بھی آ جائے گا جب میری اپنی گاڑی ہوگی، لیکن کم از کم یہ تو بھی بہتر ہے کہ میرا کوئی نہ کوئی کام تو ہے، میری مزدوری تو ہے۔ تو بچوں، اسی طرح ہی تمام لوگوں کی سوچیں بدلتی رہی۔ ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ کسی کے پاس گاڑی ہوتی ہے تو مصلحت ہوتی ہے، کسی کے پاس گاڑی نہیں ہوتی تو وہ بھی اللہ کی مصلحت ہوتی ہے۔ تو دوستو، آپ بھی ہر حال میں شکر ادا کریں اور ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ Like, subscribe, and press the bell icon.